13 मई को यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने एक ऐसा अनाउंसमेंट किया जिससे फ्यूचर का जो इकोनॉमिक वर्ल्ड ऑर्डर है उस पर बहुत गहरा असर पड़ सकता है। यूएस डोनाल्ड ट्रंप सऊदी अरेबिया के विजिट पे था और उन्होंने $600 बिलियन की न सिर्फ डील की बल्कि इसके साथ यूएई एज अ होल $1.8 ट्रिलियन की इसकी कमिटमेंट हुई कि वो यूएस में हथियारों से लेकर इसकी इंडस्ट्रीज, टेक्नोलॉजीज एंड एवरी सेक्टर वो अगले 10 साल के लिए इन्वेस्ट करेंगे। और साथ ही उसी दिन यूएस डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान और इंडिया का सीज फायर भी किया और साथ में ये भी कहा कि मैंने एक न्यूक्लियर वॉर की जो थ्रेट है उसको ख़त्म कर दिया और अब ये दो ममालिक अपने आप में एक सीज फायर डील कर चुके हैं। और इसके साथ साथ उसी दिन जो ट्रेड वॉर पिछले 2 हफ्ते से चला आ रहा था उसका ट्रम्प ने कहा कि हमने चाइना के साथ डील कर चुके हैं और दोनों कंट्रीज जो 150% एक दूसरे पे टैरिफ्स लगा चुके थे अब उसके इस डील के मुताबिक ये सिर्फ ओनली 30% पे आ गए। इन सारे न्यूज़ के इन सारे जो अपडेट्स थे ये सारे स्टेबिलिटी और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी और सर्टेनिटी को प्रोजेक्ट करती है और उससे न सिर्फ बिटकॉइन बल्कि तमाम मार्केट ने रैली ली और बिटकॉइन अपने ऑल टाइम हाई पे ट्रेड हो रहा है। और ये सारी चीज़ें ये हरबिंजन दे रहे हैं कि यूएस अब अपने आप को दोबारा ग्लोबल स्टेज पे एक लीडर के तौर पर इमर्ज कर चुके हैं और वो इस डॉलर सिस्टम को दोबारा इसको री अलाइन करके स्ट्रेंथन के लिए काम कर रहा है और इसका इम्पैक्ट हमारे पोर्टफोलियो पे बिटकॉइन क्रिप्टो पे क्या पड़ेगा। और इसके साथ साथ क्योंकि पाकिस्तान का भी उन्होंने जिक्र किया कि हम उसके साथ ट्रेड करने जा रहे हैं तो इसके ऊपर क्या इम्पैक्ट होगा, ये सारी चीज़ें हम डिटेल में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। आप ब्रेक डाउन करेंगे इस पूरे एनालिसिस को और उसको लॉन्ग टर्म पर्सपेक्ट में देखेंगे कि इसके साथ जो वर्ल्ड ऑर्डर जो इकोनॉमिक वर्ल्ड ऑर्डर पे जो इसके असरात होंगे वो क्या होंगे और हम उससे क्या फ़ायदा उठा सकते हैं आज इसके बिहाफ पे डिसीजन लेके। तो ये वीडियो मिस ना करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है और मैं चाहता हूं कि आप इस पूरे इकोनॉमिक कंसेप्ट को या पूरे ये जो प्रॉस्पेक्ट है इसको समझें। लेट्स डिग इन। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि इस वीक क्या हुआ और इसको डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो मेरा नाम सलीम खान है और आप इस वक्त ब्लैकोनॉमिस्ट देख रहे हैं। लास्ट 13 मई को डोनाल्ड ट्रंप ने विज़िट किया यूएस का और ये न सिर्फ एक नॉर्मल विज़िट था बल्कि ये एक हिस्टोरिकल विज़िट था पूरे गल्फ स्टेट को और स्पेशली सऊदी अरेबिया को। लास्ट टाइम ये न सिर्फ मतलब एक ट्रेड डील या एक इन्वेस्टमेंट डील था बल्कि ये एक रियल इकोनॉमिक रीअलाइनमेंट था क्योंकि इसमें ऑलमोस्ट $1.8 ट्रिलियन जो है ना का डील हुआ यूएई और सऊदी अरब और कतर के दरमियान। और इसमें हर शोबे में यूएस के साथ मतलब चीज़ें इसमें डिस्कस हुई, इसमें आर्म्स के भी, इसमें इंडस्ट्रीज़, तमाम चीज़ों के ऊपर डिस्कशन हुई। उसको हम फर्दर डिटेल में देखेंगे कि क्या इसमें हुआ। इसको आप ये कह सकते हैं कि ये पेट्रो डॉलर 2.0 था जो 1970 में लास्ट टाइम यूएसए और इन स्टेट्स के दरमियान एक डील हुआ था कि जिसके तहत उन्होंने कहा था कि आप ऑयल प्रोडक्शन या ऑयल जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स है ये आप डॉलर में बेचेंगे और इसके अगेंस्ट यूएस आपको सिक्योरिटी देगा और प्लस उस आपकी जो फंड है वो इसके आप इन्वेस्ट करेंगे यूएस में और यूएस इस पे यील्ड भी देगा। तो एक तरह से हमने ब्रिक्स और इस चीज़ों में देखा कि यूएस डॉलर सिस्टम को थोड़ा सा ख़तरा नज़र आ रहा था, लेकिन चूँकि यूएस इस वक्त मतलब जानता था कि मतलब अब हमें ये रीनिगोशिएट करना होगा इन डील को और इसके अलावा जो सऊदी अरब और ये ममालिक थे ये भी चाहते थे कि यूएस इसको रीनिगोशिएट करे और उसमें मज़ीद हमारे लिए बेटरमेंट की कोशिश करे। तो ये हर लिहाज से एक बेटर डील थी यूएस के लिए भी और कुछ इसके फ़ायदे सऊदी अरब और गल्फ के भी होंगे, लेकिन इसमें चाइना को एक बहुत बड़ा दचका मिला इस चीज़ को। तो हम इस इन्वेस्टमेंट की थोड़ा से बारफिकेट करते हैं कि कितनी इन्वेस्टमेंट किस कैटेगरी में दिख गई है। वाइट हाउस के मुताबिक 140 बिलियन providing Saudi Arabia with a state-of-the-art war fighting
equipment and service from over dozen US defense. मतलब $600 billion की जो इन्वेस्टमेंट हुई उसमें 142 बिलियन वॉरफेयर इक्विपमेंट पे सऊदी अरब इन्वेस्ट करेगा और इसके बदले में जो यूएस है वो इसको जो है ना वो ये इक्विपमेंट प्रोवाइड करेगा। इसके अलावा एआई डेटा सेंटर और एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर पर $20 बिलियन खर्च होंगे। गूगल डेटा वॉलेट और ओरेकल एमडी और उबर पे जो है ना इसके ऊपर $80 बिलियन होंगे और इसी तरह बहुत सारे शोबों पे ये इन्वेस्टमेंट होगी। तो ये एक तरह के आप ये समझ ले कि एक लॉन्ग टर्म जो अपकमिंग 10 से 15 ईयर है इसमें ये सारे इन्वेस्टमेंट होगी और सारा का सारा जो इन्वेस्टमेंट और इससे इस खित्ते के जो रीअलाइनमेंट है वो चेंज हो गई है और अब इन्होंने सऊदी अरब की इकॉनमी पे बेट किया और इससे यूएस इकॉनमी को बहुत बड़ा फ़ायदा होगा। साथ साथ हमने देखा कि यूएस और चाइना भी एग्री कर गए टैरिफ वॉर्स पे और जो 140% एक दूसरे पे लगा बैठे थे अब वो 30% पे आ गए और ये निगोसिएशन भी इससे न सिर्फ सर्टेनिटी मार्केट में आई बल्कि इससे वो जो ट्रेड वॉर की एक तरह का chaos था वो भी ख़त्म हुआ और आपने देखा कि बिटकॉइन, क्रिप्टो, S&P 500, नेस्डेक तमाम चीज़ें ऊपर चली गई और इसका इम्पैक्ट ये पड़ा कि ये अभी हम देख रहे हैं कि ये अनसर्टेनिटी जो है ना इस मार्केट को ड्राइव करेगी। इसलिए मैंने जो 2-3 वीडियो बनाए इसमें मैंने आपको कहा था कि जो लिक्विडिटी है वो मुसलसल मार्केट में इंजेक्ट हो रही है। वो वीडियो भी आप देख सकते हैं और वो मैंने राइट टाइम पे आपको बताया कि अब मार्केट जो है ना इस अपकमिंग क्वार्टर में रैली करेगा। तो मैक्रो इकोनॉमिक बैकड्रॉप भी बेहतर हो रहा है और साथ साथ जो यूएस जियोपॉलिटिकल सिचुएशन है वो भी बेहतर हो रहा है। उसी दिन में इससे 1-2 दिन पहले ट्रम्प ने अनाउंस किया कॉन्फ्रेंस में भी उन्होंने कहा कि जो इंडिया और पाकिस्तान का जो कॉन्फ्लिक्ट था कि उसमें न्यूक्लियर वॉरफेयर का ख़तरा था और उसको मैंने न सिर्फ अवॉइड किया बल्कि दोनों मुल्कों को मैंने ट्रेड की भी ऑफ़र दी और मैं चाहता हूँ कि बजाय इसके कि जंग पे बल्कि एक ट्रेड के ऊपर बात हो और वो इस कॉन्फ्रेंस में भी रिपीट किया। आपको मैं उसमें क्लियर कैटेगरी के लिए कहा कि इसका ये थ्रेड भी ख़त्म किया। अच्छा, इसके थोड़ा सा इम्पैक्ट ये पड़ा कि ट्रम्प पे उसने ट्वीट किया कि इंडिया और पाकिस्तान को न सिर्फ इक्वल वेट्स दिया बल्कि उसने कहा कि कश्मीर का जो है वो भी हल करेंगे। इस पे इंडिया पे बहुत बड़ा एक असर पड़ा और पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी एक न्यूज़ है। लेकिन इसके पीछे क्या है कि क्यों पाकिस्तान को अब ट्रम्प न सिर्फ या यूनाइटेड स्टेट इक्वल वेट दे रहा है बल्कि वो ट्रेड के कंटेक्स्ट में भी देख रहा है। इस चीज़ को मैं थोड़ा सा डिग आउट करूंगा कि ये परसेप्शन क्यों चेंज हो गई। इसके पीछे एक बहुत बड़ी एक कैटलिस्ट है और वो क्या है, वो ये है जो इस वक्त फाइनेंशियल चेंज आ रहा है या जो इकोनॉमिक पैराडिगम शिफ्ट हो रहा है इसमें पाकिस्तान का बहुत बड़ा एक रोल है। और वो क्या है, वो ये है कि ये जो शिफ्ट आ रहा है इसमें जो बिटकॉइन है या क्रिप्टो करेंसीज़ है ये मेजर रोल प्ले करेंगे। और जैसे कि मैंने कई वीडियो में बताया है कि अब जो यूनाइटेड स्टेट है वो नेक्स्ट बिटकॉइन स्टैंडर्ड पे जा सकता है और बिटकॉइन स्टैंडर्ड पे जाने के लिए ज़रूरी है कि क्रिप्टो की जो रेगुलेशन है वो न सिर्फ यूएस में पास्ड हो बल्कि यूएस के जो एलाइज है उसमें पास्ड हो। और वो पाकिस्तान को रोल मॉडल बनाना चाहते हैं कि पाकिस्तान एक रोल मॉडल हो और फिर बाकी कंट्रीज़ में वो जो रोल मॉडल है वो रिप्लिकेट हो। तो इसी सिलसिले में पाकिस्तान क्रिप्टो काउंसिल और वर्ल्ड लिबर्टी फाइनेंशियल ने एक लैंडमार्क एग्रीमेंट साइन की और उस एग्रीमेंट में ये डिसाइड हुआ कि अब जो पाकिस्तान की जो क्रिप्टो रेगुलेशन है वो थ्रू उसमें वर्ल्ड लिबर्टी फाइनेंशियल जो है ना हेल्प करेगा स्टेबल कॉइन के हवाले से भी और बाकी जो क्रिप्टो इनोवेशन है इसके हवाले से भी। अब थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि जो वर्ल्ड फाइनेंशियल लिबर्टी वो क्या है। वो वर्ल्ड फाइनेंशियल लिबर्टी ये एक डोनाल्ड ट्रंप इसको लीड कर रहा है और डोनाल्ड ट्रंप की फैमिली इसको लीड कर रहा है। और वो क्यों इसको लीड कर रहा है, क्योंकि ये जो न्यू फाइनेंशियल सिस्टम है इसमें जो स्टेबल कॉइन है उसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट होगा। आगे जाके मैं आपको बताऊंगा कि स्टेबल कॉइन का इम्पैक्ट क्या होगा। इसमें स्कॉट बेसेंट जो यूएस ट्रेजरी सेक्रेटरी है उसको लास्ट टाइम किसी एक इंटरव्यू में पूछा गया कि अगर यूएस डॉलर को आपने मतलब जो इसकी वीकनेस है उसको कैसे स्ट्रेंथन किया जा सकता है, तो उन्होंने शॉर्टकट आंसर दे दिया कि हम अगले 100 साल तक यूएस डॉलर को अगर हमने स्ट्रेंथन करना है तो वो स्ट्रेंथन करेंगे स्टेबल कॉइन पे। और मैं आपको बताऊंगा कि ये स्टेबल कॉइन कि कैसे ये करेंगे ये आगे थोड़ा सा एक्सप्लेन होगा। लेकिन अब हम वर्ल्ड फाइनेंशियल लिबर्टी के थोड़े से हवाले से बताएं। वर्ल्ड फाइनेंशियल लिबर्टी जो है ना वो एक कॉइन इशू करेगा और वो स्टेबल कॉइन इशू करेगा और वो है USD1। और इसका अबू धाबी के साथ पाकिस्तान के साथ ये एग्रीमेंट हुआ
کہ جو USD1 ہے وہ جو ہے نا وہ ایز اے اسٹینڈرڈ اسٹیبل کائن یوز ہوگا. آپ کو پتہ ہے کہ جو اس وقت کرپٹو کا جو سب سے بڑا اسٹیبل کائن ہے وہ USDT ہے جو 150 بلین آلموسٹ کو ٹچ کر رہا ہے. اس کے بعد USDC ہے. لیکن یہ جو USDT ہے یہ ڈیٹ تو لے رہا ہے US کا, لیکن یہ ایک آؤٹ سائڈ آف دا US کمپنی ہے. US یہ چاہتا ہے, یونائٹڈ اسٹیٹ یہ چاہتا ہے کہ جو اسٹیبل کائن ایشو ہو وہ نہ صرف وہ کمپنی بلکہ وہ جو پورا سیٹ اپ ہے وہ US بیسڈ ہو اور اس کا جو ہے نا باہر سے کوئی لنک نہ ہو. تو اس وجہ سے اب US چاہتا ہے کہ جو USDC ہے, USD1 جو ابھی لانچ کریں گے, جو ابھی اس کے لیے منڈے کو ایک اسٹیبل کائن ایکٹ بھی پاس ہو رہا ہے, وہ اس پرپس کے لیے ہو رہا ہے تاکہ اس کا US کو یہ ایک نیو ڈالر ڈیمانڈ وہ کریٹ کر رہا ہے. تو آپ کو میں نے جیسے بتایا کہ پیٹرو ڈالر میں بھی جو ایگریمنٹ ہوا تھا وہ ڈالر اسٹرینتھن کے لیے ہوا تھا. تو اس دفعہ نہ صرف یہ ڈیل ہو رہا ہے بلکہ اس میں پاکستان کا پارٹ اس لیے ضروری ہے کہ پاکستان کرپٹو ایڈاپشن میں بھی ٹاپ 10 میں آ رہا ہے اور یہ IMF کے انڈر مطلب اس کے ابھی لون کے نیگوشیشن چل رہے ہیں. تو پاکستان کو ایزیلی انفلوئنس بھی کیا جا سکتا ہے کہ جس کے اوپر یہ جو ہے نا یہ ڈیل ہو اور پاکستان ایزیلی وہ سارے چیزوں کو سمجھے. اب پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی اپرچونٹی بھی ہے اگر پاکستان اس چیز کو سمجھے, اور اس کا امپیکٹ ہم نے جو ابھی ٹرمپ نے ایک انٹرویو میں کہا, آپ یہ سن سکتے ہیں. If you take a look at what we just did with Pakistan and India, we settled that whole thing, and I think I settled it through trade. We're doing a big deal with India, we're doing a big deal with Pakistan, and I said, what are you guys doing? You know, somebody had to be the last one to shoot, but the shooting was getting worse and worse, bigger and bigger, deeper and deeper into the countries, and we spoke to them, and I think we, you know, I hate to say we got it settled, and then 2 days later, something happens, and they say it's Trump's fault, but Pakistan has got some excellent people and some really good, great leader. And India is my friend Modi, and he's a mutual friend. Yeah, he's a great guy. کہ پاکستان جو ہے نا وہ کہ لوگ جو ہے نا انٹلیکچوئل ہے اور اس کے ساتھ ہم ٹریڈ کریں گے. تو وہ ٹریڈ کا کنٹیکس یہ تھا کہ وہ اب پاکستان کو کرپٹو ہب بنانا چاہ رہا ہے اور اس میں جو ٹرمپ آرگنائزیشن ہے وہ اب سارے ریگولیشن اور اس چیز کو ڈیزائن کرے گا, اور اس کے ساتھ پاکستان کرپٹو کونسل کے تھرو یہ سب کچھ ہوگا. اور اس سے پاکستان میں جو ہے نا نہ صرف ڈالر ڈیمانڈ کے لیے ایک دنیا کو دکھانے کے لیے کہ کس طرح یہ جو ریگولیشن ہے کس طرح ہیلپ آؤٹ کا ہو کنٹری کو ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں انوویشن کے لیے, بلکہ پاکستان کی کیس اسٹڈی کو لے کے پھر پوری دنیا میں یہ سسٹم امپلیمنٹ کرے گا. اب یہاں پہ بات آتی ہے, میں اکثر یہ ڈسکس کرتا ہوں کہ اس اپرچونٹی کو اگر پاکستان سمجھے تو وہ اپنی تقدیر بدل سکتا ہے, کیونکہ اس وقت ایک بہت بڑا ویل ٹرانسفر ہونے جا رہا ہے. اس میں آلموسٹ جب نیو فائنینشیل یا نیو پیراڈگم شفٹ آ رہا ہوتا ہے اس میں آلموسٹ $900 ٹریلین کا شفٹ آ رہا ہے. لیکن یہ ہمارے لیے ایک خوش قسمتی بھی ہے اور ہمارے لیے ایک اپرچونٹی بھی ہے. اگر ہمارے جو پالیسی میکر ہے اس چیز کو سمجھے اور اس پہ سیریسلی ورک کر رہے تو ہم بیٹر ڈیل لے سکتے ہیں ایز کمپیئر ٹو انڈیا یا باقی نیشن اسٹیٹ کے حوالے سے. اچھا, جیسے اسکاٹ بیسنٹ میں ریسنٹلی جو اس نے سینٹ کے سامنے جو انٹرویو دیا اس میں بھی انہوں نے کہا کہ ہمیں کرپٹو جو ایسٹ ہے اس کو گلوبل کورس پہ US کو نہ صرف اڈاپٹ کرنا چاہیے بلکہ لیڈ کرنا چاہیے اور US کو ایک کرپٹو فائنینشیل ہب بنانا چاہیے. اس میں دوران اس نے کہا کہ اسٹیبل کائن ول جنریٹ ڈیمانڈ پر $200 ٹریلین گورنمنٹ ڈیٹ اینڈ سپورٹ کی لیجسلیشن ریگولیٹ دا کرپٹو مارکیٹ. اب اس وقت یونائٹڈ اسٹیٹ ڈیٹ سیلنگ کے اس نچ پہ پہنچ چکا ہے کہ اس کے لیے نیو جو ڈیٹ کی ڈیمانڈ ہے وہ چاہیے. لیکن وہ کیا چاہتے ہیں, اب جو اسٹیبل کائن ہے وہ اگر $2 ٹریلین کی بائی 2026 اس کی ڈیمانڈ ریز ہو تو US گورنمنٹ کو جو اسکاٹ بیسنٹ کہہ رہا ہے کہ بہت بڑا کوشن دے گا کہ کیونکہ اس کے جو ٹی بل ہے وہ اس کے پیچھے ہوں گے, تو ٹی بل وہ بیچے گا اور اس کے اوپر اسٹیبل کائن ایشو ہوگا, اور پھر جو اسٹیبل کائن جو ٹی بل سے پیسہ آئے گا اس سے یہ لانگ ٹرم بانڈ مارکیٹ سے اٹھائیں گے. تو 10 ایئر کے جو مارکیٹ بانڈ ہے وہ بائی کریں گے, اس سے مارکیٹ 10 ایئر بانڈ کی جو پرائز ہے وہ بڑھے گی, اور اسی طرح لانگ ٹرم انٹرسٹ ریٹ نیچے آئے گا. تو لانگ ٹرم انٹرسٹ ریٹ نیچے لانے کا مقصد یہ ہے کہ اگر فیڈ کچھ نہیں بھی کرے گا تو اس سے بہت بڑی کوانٹیٹیو ایزنگ ہوگی, اور اس سے جو ہے نا مارکیٹ
جیو پولیٹیکل فرنٹ پہ بھی اور اکنامک فرنٹ پہ بھی بہت بڑا اس کا فائدہ ہوگا. ساتھ ساتھ جو ٹرمپ آرگنائزیشن ہے اس نے کہا کہ پاکستان کے کنٹیکس میں کہ ہم ایکسپینشن آف USD1 کریں گے. تو یہ USD1 کا میں نے جیسے آپ کو پتا کہ یہ نیو ڈالر ڈیمانڈ ہے اور یہ پاکستان کے تھرو اس کو امپلیمنٹ کرنا چاہ رہا ہے یہ ساری چیزوں کو. تو اس کا بہت بڑا ایک امپیکٹ پاکستان اکانومی پہ پڑے گا اور پاکستان جو ہے نا اگر پالیسی میکر اس چیز کو سمجھیں گے یہ ایک گلوبل ڈالر ڈیمانڈ کے لیے جو سب سے پہلی کنٹری ہوگی وہ پاکستان ہی ہوگی. اور اسی وجہ سے جو USA یا جو US گورنمنٹ کا جو ایٹیچیوڈ ہے وہ پاکستان کی طرف بہت پازیٹیو ہونے جا رہا ہے اور اس کا آگے بھی اس کا امپیکٹ پڑے گا. تو لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ کرپٹو اور اس چیز کو لوگ سمجھ نہیں رہے. جیسے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ 100 سال میں ایک نیو 10 سال کے لیے ایک اپرچونیٹی مل رہی ہے, ایک ونڈو مل رہی ہے. اس میں انڈیویجول بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں, ملک بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور جیسے میں نے آپ کو کہا کہ پاکستان اس سے کافی فائدہ اٹھا سکتا ہے. ابھی ہم لاسٹ اس چیز پہ آ جائیں کہ اس کے ساتھ ساتھ کرپٹو کے حوالے سے ایک اور اس پہ کور فرنٹ پہ ایک بہت بڑا نیوز آیا کہ کائن بائز جو ہے نا S&P 500 میں شامل ہو گیا. یہ بھی ایک بہت بڑی, کیونکہ S&P 500 کے جو ابھی لوگ جتنے لوگ S&P 500 میں انویسٹ کریں گے ان کے جو شیئر ہے وہ آٹومیٹکلی جو ہے نا وہ کائن بیس میں جائیں گے. اور کائن بیس آپ کو پتہ ہے کہ US کا سب سے بڑا کرپٹو ایکسچینج ہے, تو ڈیفینیٹلی یہ فنڈ بھی کرپٹو میں شفٹ ہوں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت جو US ایڈمنسٹریشن یا جو US گورنمنٹ ہے وہ ہر لحاظ سے یہ سمجھتا ہے کہ جو فیوچر ہے وہ کرپٹو ہے, بٹ کائن اسٹینڈرڈ ہے اور اس سے وہ اپنے جو ڈالر کی نیو ڈیمانڈ جو کریٹ کر رہا ہے اور نیو ڈالر سسٹم جو اسٹرینتھن کر رہا ہے اس تھرو سسٹم. تو اس میں ہمارے لیے کیا ہے, ہم سب کے لیے اس میں کیا اپرچونیٹی ہے؟ ہمارے لیے اس میں ایک بہت بڑی اپرچونیٹی ہے, کیونکہ اگر یہ ویلتھ ٹرانسفر آپ سمجھے اور اس فائنینشیل جو ابھی جس میں ایک سب سے بڑا دنیا مطلب سینچری کا ویلتھ ٹرانسفر ہونے جا رہا ہے, اگر آپ اس چیز کو سمجھے اور آپ ان کرپٹو ایسٹ میں ابھی جو اس کی پرائس کچھ بھی نہیں ہے, جیسے کہ بٹ کائن ہے, جیسے کہ ایتھیریم ہے, جیسے کہ سول ہے, جیسے کہ سوئی ہے, اس پہ بھی میں نے کمپریہنسو ویڈیو بنائی ہے اور میں اس لیے بناتا ہوں کہ آپ شارٹ ٹرم ٹریڈ مائنڈ سیٹ سے نکل جائے, یہ جوئے والے کام سے نکل جائے. آپ اس کو ایک تھرو فائنینشیل کنٹیکس یا فائنینشیل لینس کے تھرو سمجھے, تب آپ کو یہ چیز سمجھ آئے گی. اس لیے یہ میں ویڈیو بناتا ہوں, اس لیے ڈیٹیل میں یہ ساری چیزیں پروتا ہوں, یہ ڈاٹ کنیکٹ کرتا ہوں تاکہ آپ کو یہ پوری کی پوری کنٹیکس میں یہ اسٹوری سمجھ آ جائے. اور آپ کو جب یہ اسٹوری سمجھ آتی ہے تو آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ اگر 10 سال میں اپنے آپ کو بلینئر یا ملینئر بنانا چاہتے ہیں, اٹس ناٹ اے بگ ڈیل, بٹ آپ کی آئیڈیالوجی اور آپ کی مائنڈ سیٹ اور آپ کی اس چیز کو سمجھنا ہوگا. جیسے کہ میں نے آپ کو کہا کہ میں فارچونیٹلی ایک اکانومسٹ بھی ہوں اور پلس میں ٹریڈنگ بھی ہوں, تو میں اس چیز کو ایز اے ٹریڈنگ وہیکل نہیں سمجھ رہا, میں اس کو ایک فائنینشیل چینج کے ٹولس کے طور پہ سمجھ رہا ہوں کہ جو ویلتھ ٹرانسفر ہونی جا رہی ہے وہ فیوچر میں کہاں ہوگی. تو جو فیوچر کی اگر آپ یہ ایسٹ سمجھے, اب آپ کہیں گے کہ یہ چیزیں باقی لوگ کیوں نہیں بتاتے ہیں, تو اگر لیٹ سپوز میں سسٹم کا پارٹ ہوتا یا میں سسٹم, تو شاید میں بھی یہ بات نہ بتاتا, کیونکہ پھر بہت ساری چیزیں آپ بتا نہیں سکتے. لیکن میں یہ سارے ڈاٹ کنیکٹ کر کے آپ کو بتا رہا ہوں اور یہ اس کنٹیکس پہ لے کے آنا چاہتا ہوں اور یہ ویڈیو بھی آن ریکارڈ لے کے آنا چاہتا ہوں کہ اگلے 10 سال میں اگر یہ سب کچھ ہو چکا ہوگا اور آپ کی صرف 10% جو آپ کا انکم ہے اگر اس میں ہوگا, تو پھر آپ کے لیے فائنینشیل جو مسائل ہے یا جو فائنینشیل لیبرٹی ہے اچیو کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے. لیکن اگر آپ نے نہیں کیا ہوگا تو ڈیفینیٹلی آپ کی زندگی ایسے ہی رہے گی جیسے کہ اب چل رہی ہے یا شاید اس سے بھی ورس. تو تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ضرور چینل کو سبسکرائب کریں, بیل کے آئیکن کو کلک کریں تاکہ آپ کو اس طرح کی ویڈیو ملتے رہے. تھینک یو سو مچ.